बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। बात बढ़ गई है। बात अब सिर्फ मगरिबी सरहद की नहीं है, मशरक़ी सरहद पर भी ख़तरात बढ़ गए हैं। और सिक्योरिटी ज़रा ये कहते हैं कि जो हसास तरीन मकामात हैं पाकिस्तान में, कि जहाँ पे मशरक़ी साइड से हिंदुस्तान की तरफ से एक बार फिर जारहियत का मुज़ाहरा किया जा सकता है, हमला किया जा सकता है। हाई अलर्ट पे रखा गया है मशरक़ी सरहदी इलाक़ों को और यहाँ पे हसास शहरों को, इलाक़ों को। कुछ मालूमात ऐसी आई हैं कि यहाँ पे जिस तरीके से हिंदुस्तान की तरफ से धमकियाँ मिल रही हैं, तो ये सारी सूरत हाल जो है इस हवाले से इंतज़ामात किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ मगरबी सरहद पर आप देखें तो सूरत हाल कशीदा है और ताज़ा तरीन जो एक ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर आप शायद जान भी चुके हैं कि पाकिस्तान ने मुबैना तौर पर कंदहार में और काबुल में फ़िज़ाई हमले किए हैं। बताया गया है कि तालिबान फोर्सेस के ठिकानों को निशाना बनाया गया है और मुबैना तौर पर जो अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में ख़ुसूसन कंदहार और काबुल में जो पाकिस्तानी मिलिटेंट्स के ठिकाने हैं उनको निशाना बनाया गया है। ये इतलात आ रही हैं, बड़ी जो है वो शिद्दत आई है कशीदगी में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के, और इसी सूरत हाल का फ़ायदा उठाते हुए ये ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि हिंदुस्तान इस मौके से फ़ायदा उठा सकता है और पाकिस्तान को दोनों जानिब से इंगेज करने की कोशिश की जा रही है। ये सूरत हाल और कुछ ख़बरें जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर जो कार्रवाइयाँ जारी हैं उनके हवाले से एक कार्रवाई अफ़गानिस्तान के अंदर हुई है, वो भी आपके सामने रखना है। कंदहार और काबुल इंतहाई अहमियत के दो अहम शहर हैं। आपको पता है कि काबुल दुनिया की नज़र में अफ़गानिस्तान का दारुल हुकूमत है। अमलन जो दारुल हुकूमत है वो कंदहार है, क्योंकि अफ़गान तालिबान की सुप्रीम लीडरशिप जो है वो कंदहार में बैठती है। तो यहाँ पर फ़िज़ाई हमले जो हैं ये मानी रखते हैं और इस हवाले से अफ़गान हुक्काम ने फ़ौरी तौर पर तो रद्द-ए-अमल नहीं दिया, लेकिन एक जगह पे एक तरदीद जो है वो मेरी नज़र से गुज़री है। ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि काबुल में जिस जगह पे आग लगी हुई है वो ऑयल टैंकर है और उसको आग लगी हुई है, लेकिन मकामी ज़रा ये कहते हैं कि ये फ़िज़ाई अटैक हुआ है, पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने किया है। ये बाकायदा तौर पर बताया जा रहा है। पाकिस्तानी जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उस पर भी ये बाकायदा तस्दीक की जा रही है पाकिस्तानी सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से कि पाक फ़ौज ने कंदहार में बटालियन हेडक्वार्टर नंबर 4 और 8 को निशाना बनाया है और बॉर्डर ब्रिगेड नंबर 5 के अहदाफ़ को भी निशाना बनाया गया है। ये तमाम अहदाफ़ बारीकबीनी से मुंतखब किए गए जो शहरी आबादी से अलग तलग थे और कामयाबी से जो है ये तबाह किए गए। काबुल में बताया गया है कि BLA के ठिकानों को भी निशाना बनाया गया। बलोच लिबरेशन आर्मी जो है इसके ठिकाने को भी निशाना बनाया गया, ये बताया जा रहा है। और अब कंदहार में अगर फ़िज़ाई कार्रवाई हुई है और जिस तरीके से बताया जा रहा है कि कोई जो है स्ट्राइक्स जो हुई हैं कंदहार में, ये इलाका बताया जाता है स्पिन बोल्दक का, कंदहार सूबे का, और यहाँ पे मुख्तलिफ़ ज़राए से ख़बरें आ रही हैं और बताया जाता है कि कम से कम कोई 3 फ़िज़ाई हमले पाकिस्तान की तरफ से किए गए हैं सिर्फ़ स्पिन बोल्दक कंदहार में। इसकी बाकायदा जो वीडियोज़ हैं ये सोशल मीडिया पर आना शुरू हो गई हैं। डेवलपिंग स्टोरी है और ये जब से अफ़गानिस्तान फोर्सेस की तरफ से पाकिस्तान पर हमला किया गया है, या जब से हम देखते हैं कि एक काबुल में फ़िज़ाई हमला हुआ था जिसमें मुबैना तौर पर मुफ्ती नूर वली महसूद सरबराह TTP की गाड़ी को निशाना बनाया गया था और ये भी बताया जाता है कि उनके किसी ठिकाने को भी निशाना बनाया गया था। 2 फ़िज़ाई हमले हुए थे उस दिन और उसके बाद से हम ये देख रहे हैं कि कशीदगी में बहुत हद तक इजाफ़ा हुआ है। अमीर ख़ान मुत्तकी काबुल वापस पहुंच चुके हैं हिंदुस्तान का। उन्होंने 6 या 7 रोज़ा दौरा मुकम्मल किया है और ये भी कि जब ये सूरत हाल कशीदा हो रही थी तो अमीर ख़ान मुत्तकी हिंदुस्तान के दौरे के ऊपर थे और इस तरफ से मुल्ला याकूब मुजाहिद ने बात की, रद्द-ए-अमल दिया था फ़िज़ाई जो कार्रवाई काबुल के अंदर हुई थी। ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने इस हवाले से बात की थी और हिंदुस्तान के अंदर बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस में अमीर ख़ान मुत्तकी ने ये बात की थी और पाकिस्तान को याद दिलाया था कि जी आप याद करें, रूस को रूस से पूछें, अंग्रेज़ से पूछें, आप अमेरिका से पूछें कि अफ़गानिस्तान के अंदर इन तीनों ताकतों का फिर क्या हशर हुआ था। ये ज़ाहिर है कि एक सूरत हाल बनी हुई है और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान दोनों के जो आम लोग हैं वो इस सारी सूरत हाल से इंतहाई सख्त परेशान हैं, क्योंकि पाकिस्तान के लोग भी ज़ाहिर है कि नहीं चाहते कि एक इस्लामी बरादर पड़ोसी मुल्क अफ़गानिस्तान जैसे मुल्क के साथ पाकिस्तान की लड़ाई हो। पाकिस्तान जो है और अफ़गानिस्तान के जो अवाम हैं ये भी नहीं चाहते। अब लाखों अफ़गान मुहाजिरीन भी पाकिस्तान में हैं। ख़ुद अफ़गान तालिबान के अंदर ऐसी राय मौजूद है, ऐसे लोग मौजूद हैं कि जो अफ़गानिस्तान
اور پاکستان کی جنگ کے حق میں نہیں ہے، وہ پاکستان کے ساتھ محاذ آرائی کے حق میں نہیں ہے۔ یہ جو تازہ ترین اطلاعات سامنے آ رہی ہیں یہ انتہائی ظاہر ہے کہ ایک کشیدہ صورتحال کی عکاسی کرتی ہے یہ ساری صورتحال، اور اس سے لگتا یہ ہے کہ خدشات بہت زیادہ ہیں۔ آنے والی جو رات ہے اس میں بھی بہت زیادہ خدشات ہیں، غیر محفوظ قرار دیا گیا ہے۔ دونوں جانب کے جو ذرائع ہیں، جو سرحدی علاقے ہیں پاک افغان بارڈر کے، اس طرف کے دیہات ہوں یا اس طرف کے دیہات ہوں، یہ اب غیر محفوظ ہیں۔ یہاں سے متعدد علاقوں سے لوگوں نے نقل مکانی اس دن سے شروع کر رکھی تھی، لیکن بیچ میں جب سیز فائر ہوا تھوڑا سا اس میں سکون آیا، تب کچھ لوگ واپس بھی چلے گئے تھے، لیکن ہم اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ سرحدی علاقوں سے باقاعدہ نقل مکانی شروع ہو چکی ہے، جو افغانستان کے مشرقی صوبے ہیں اور جہاں کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ یہاں پہ پاکستانی ملیٹنٹس کے ٹھکانے ہیں یا کچھ پاکستانی شہری جو ہیں یہاں پہ آباد ہیں، تو انہوں نے بھی باقاعدہ یہ اطلاعات آئی ہیں کہ وہاں سے نقل مکانی کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ نہ صرف پاکستان اور افغانستان کی سرحد پر یہ صورتحال ہے، بلکہ پاکستان کے اندر بھی کارروائیاں جو ہیں یہ تیز کر دی گئی ہیں۔ یہ ایک خبر ہے سپینوام شمالی وزیرستان سے، ابا خیل میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائی ہوئی ہے، 7 ملیٹنٹس کو مارا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر جو ہے وہ مومند میں ہے، مومند کے حوالے سے ہے، اور بتایا گیا ہے کہ سرحد پار سے دراندازی کی کوشش کی گئی، 30 ملیٹنٹس کو مارنے کا دعویٰ کیا گیا ہے سیکیورٹی ذرائع کی طرف سے۔ اور یہ جب بھی اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے، اس سے پہلے یہ تو باقاعدہ اب لگ یہ رہا ہے کہ باقاعدہ دوبارہ سے جنگ چھڑ چکی ہے، اور جس طریقے سے سوشل میڈیا کا منفی استعمال کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے اس آگ کو مزید ہوا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس میں پھر یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ جی لاشوں کی تذلیل ہو رہی ہے۔ یہ اب ظاہر ہے کہ اس سے مزید حالات خراب ہوں گے۔ افغانستان میں روزگان کا علاقہ ہے نیو پارک، یہاں پہ مسلح نامعلوم مسلح افراد نے کالعدم ٹی ٹی پی کے ایک انتہائی مطلوب کمانڈر کو مارا ہے، خالد کے نام سے اس کی جو ہے وہ شناخت بتائی گئی ہے، اور اس سے دھماکہ خیز مواد اور آئی ای ڈی سرنگ اور ریموٹ کنٹرول جو ہے یہ جو آلات ہیں یہ بھی برآمد ہوئے ہیں۔ کوئی 11 پاکستانی جو طالبان ہیں یہ مارے گئے ہیں ایک حملے میں، سرپخ ایریا میں ہے، یہ سینٹرل کرم کا علاقہ ہے، اور کرم کی صورتحال بھی آپ کے سامنے ہے یہاں پر بھی، اور اورکزئی کی صورتحال میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتا دی تھی کہ وہاں پہ کیا صورتحال ہے۔ تو یہ تازہ ترین جو معلومات آ رہی ہیں، جو افغانستان سے خبریں موصول ہو رہی ہیں، جو ویڈیوز موصول ہو رہی ہیں ان کارروائیوں کی، وہ اس چیز کی جو ہے اس چیز کا ثبوت ہے کہ صورتحال جو ہے ٹھیک نہیں ہے۔ پاکستان اور افغانستان کے معاملات مزید خراب ہوئے ہیں، مزید اس میں شدت آئے گی، یہ امکانات، یہ خدشات موجود ہیں۔ اور جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا کہ مصدقہ یہ اطلاعات جو ہیں پاکستانی سیکیورٹی ذرائع سے چلائے جا رہے ہیں، پاکستانی میڈیا اس حوالے سے باقاعدہ یہ دعوے کر رہا ہے۔ اس سے پہلے جب کابل میں فضائی حملہ ہوا تھا تو اس حوالے سے نہ پاکستان نے ذمہ داری قبول کی تھی، میں بار بار یہ آپ کو بتا رہا ہوں، نہ اس پہ کوئی کمنٹ کیا تھا، نہ اس کی تردید کی تھی، نہ اس کی تصدیق کی تھی، اور اس کے بعد پھر یہ سلسلہ شروع ہوا۔ کب تک یہ سلسلہ رہے گا، کتنے دنوں تک، کتنے ہفتوں تک یہ سلسلہ جاری رہے گا؟ اب ظاہر ہے کہ جو اسلام آباد کے سفارتی حلقے ہیں وہ بھی خاصے پریشان ہیں، جو دوست مسلم ممالک ہیں وہ بھی ساری صورتحال سے سخت پریشان ہیں، اور کسی کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ اب کون سا چینل استعمال کیا جائے، کیونکہ باضابطہ طور پر افغانستان اور جو پاکستان کی عسکری قیادت ہے یا سیاسی قیادت ہے ان کا براہ راست کوئی رابطہ نہیں ہوا، بالواسطہ رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ کچھ شخصیات نے اس میں حصہ ڈالا ہے، مولانا فضل الرحمان نے دونوں طرف رابطے کیے ہیں، کچھ اور شخصیات بھی سرگرم ہیں، بیک ڈور چینلز کا بھی استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن اس وقت لگتا یہ ہے کہ موڈ نہیں ہے۔ ایک اعلان کیا تھا، افغانستان کی سائٹ سے اعلان کیا گیا تھا سیز فائر کا، پاکستان نے وہ درخواست مسترد کر دی تھی، اور کوئی مزید 4-5 مرتبہ یہ کرنے کی کوشش کی گئی کہ جی ہماری طرف سے سیز فائر، لیکن پاکستان نے کہا ہے کہ جی ہماری طرف سے سیز فائر نہیں ہے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شاید پاکستان اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، اور جس طریقے سے پاکستان کے اوپر حملہ کیا گیا، پاکستان اب کہتا ہے کہ جی ہمیں دفاع کا حق حاصل ہے، اور اسی دفاع کا حق استعمال کرتے ہوئے جو پاکستانی ملیٹنٹس ہیں، جو مطلوب لوگ ہیں پاکستان کو، وہاں پر بتایا جاتا ہے کہ اب وہاں
ٹارگٹ جو ہیں وہ لاک کر دیے گئے ہیں اور ان کو اب نشانہ بنایا جائے گا۔ یہ سلسلہ کتنے دنوں تک جاری رہتا ہے ظاہر ہے کہ اس حوالے سے کچھ بتایا نہیں جا سکتا۔ ہر گھنٹے بعد صورتحال بدل رہی ہے، ہر 10 منٹ بعد صورتحال بدل رہی ہے۔ میرے ساتھ جڑ رہیے، میں کوشش کر رہا ہوں کہ بر وقت آپ تک مستند جو اطلاعات ہیں یہ پہنچا سکوں۔ میرا چینل آپ ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔